बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मीना है। मैं शक्ल सूरत से बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। मेरे माँ बाप ने मेरी शादी मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कराई थी। ऐसा नहीं था कि मैं किसी और को पसंद करती हूँ, लेकिन मैं अभी शादी करना नहीं चाहती क्योंकि मेरी अभी उम्र बहुत कम थी। लेकिन उन्होंने कहा औरत ने शादी करनी होती है और करना क्या होता है, और जब भला आखिर शादी ही करनी ही है तो वक्त क्यों ज़ाया किया जाए। कम उम्र लड़कियों को अच्छे रिश्ते मिल जाते हैं। अच्छे रिश्ते से मुराद इनकी यही थी कि मेरा शोहर बाहर के मुल्क में होता था और वहां से अच्छे भले पैसे भेजता था। घर में उन्होंने नौकर रखी हुई थी और मेरी एक नंद थी और एक सास के अलावा घर में कोई नहीं था। मेरा शोहर शक्ल सूरत का भी अच्छा इंसान था। मेरी शादी उसके साथ करा दी गई। इसका रवैया मेरे साथ ठीक था, कोई मसला नहीं था। उसने मुझे शादी की रात कोई ऐसा वैसा लेक्चर नहीं दिया था, लेकिन अगली रात ये ज़रूर कहा कि मेरी बहन का ख्याल रखना क्योंकि वो बीमार है। मैंने कहा कि क्या बीमारी है इसको, तो उसने कहा तुम्हें खुद ही पता चल जाएगा। और मुझे वाकई पता नहीं था, क्योंकि जब वो मेरे कमरे में दाखिल हुई तो उसके अंदाज से ऐसे लगने लगा जैसे वो कोई छोटी बच्ची है। इसकी उम्र तो मेरे शोहर से भी ज्यादा थी। वो मेरे शोहर की बड़ी बहन थी। वो शादी में नहीं आई थी। सब लोग पूछ रहे थे। मेरी सास ने कहा था कि उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, लेकिन अब मुझे पता चला कि वो इसको लेकर क्यों नहीं आई थी, क्योंकि मेरी नंद नफसियाती मरीज़ थी। लेकिन मेरी सास ने उसे घर में रखा हुआ था। अभी घर में मेरे कुछ ही दिन हुए थे, एक औरत मेरे पास आई और कहने लगी बेटा इस लड़के से बच के रहना। वो मेरी नंद की बात कर रही थी। उसका नाम उरूज था। उन्होंने कहा ये बेचारी पागल है, अपने हवासों में नहीं है, ये ना हो कहीं तुम्हें कुछ करे। मुझे तो पागलों से बड़ा डर लगता है, और मैं पहले भी यही सोच रही थी कि पागल तो ऐसे ही होते हैं, कोई भी चीज़ उठा के आपके सर में मार देते हैं और फिर तालियां बजाने लगते हैं। कहीं मेरे साथ भी कुछ ऐसा ना हो। फिर मैंने कहा मैं दूर दूर रहूंगी, बस तो खैर ही होगा। मुझे बार बार उसके सामने जाने की ज़रूरत ही नहीं है। बार बार मैं क्यों जाऊंगी। लेकिन जब सारे मेहमान चले गए तो मेरी सास ने मुझे ऐसी बात बताई कि मेरा दिल क्या कि मैं यहाँ से भाग जाऊं। उन्होंने कहा तुम्हारा शोहर 2 हफ्ते की छुट्टी लेकर आया। जब तक तुम्हारा शोहर यहाँ पर है तुम अपने शोहर के साथ बैठो, उसे वक्त दो। हम तुमको कुछ नहीं कहते, लेकिन जब वो चला जाएगा तो फिर तुमने उरूज की सारी जिम्मेदारी उठानी है। मैं अब बूढ़ी हूँ, मुझसे सारे काम नहीं होते और इसके बहुत सारे काम होते हैं। इसको किसी छोटे बच्ची की तरह संभालना पड़ता है। मैं किसी नौकर पर भरोसा नहीं कर सकती, इसलिए तुम ही ये सब करना होगा। इस घर के कामों के लिए मैंने नौकरानी रखी हुई है। तुम्हें सिर्फ खाना पकाना है और उरूज का ख्याल रखना है। इसके अलावा तुम्हारा कोई काम नहीं है। मुझे पहले ही अंदाजा हो गया था कि इस घर में ज्यादा काम नहीं है। मैंने ये सोचा था कि मैं किचन संभालूंगी और बस अपनी जिंदगी को आराम से गुजारूंगी। लेकिन ये नहीं था कि मेरी सास मुझे इतनी भारी जिम्मेदारी दे रही थी। इसकी जिम्मेदारी लेने का मतलब था 24 घंटे इसके आसपास रहना, और 24 घंटे में एक दफा भी अगर उसका दिमाग खराब हो जाता तो मेरा क्या बनता। मैंने इनकार करने की कोशिश की, लेकिन मैं तो एक नई बहू थी, ऊपर से अपनी सास से थोड़ा सा डर भी रही थी, इसलिए इनकार नहीं हो पाया। बोल ही नहीं पाई। सोचा कि शोर से बात करूंगी, 1-2 महीने बर्दाश्त कर लेती हूँ, इसके बाद उसे कहूंगी कि मुझे इस सब से बाहर निकालो और मैं ये सब नहीं करना चाहती। उरूज देखने में अच्छी शक्ल की मालिक थी और खूबसूरत भी थी, लेकिन उसकी हालत अजीब सी थी। मैंने भी एफए में 1 साल तक नफ्सियात पढ़ी थी, लेकिन उसके बाद मुझे पढ़ाई से हटा लिया गया और मेरा एफए पूरा होने से पहले ही मेरी शादी करा दी गई। इसके मुताबिक जो बातें मैंने पढ़ी थी वो मुझे उरूज में बिल्कुल भी नजर नहीं आ रही थी। कहते हैं कि एक इंसान तब तक पागल होता है जब तक वो अपने लिए भी नुकसानदायक साबित होना शुरू हो जाता है, लेकिन इसे अपनी भी नहीं होती। आप किसी ऐसे पागल को नहीं कह सकते जो वैसे तो पागलों वाली हरकतें करे, लेकिन जब उसके हाथ में पैसे पकड़ाए हों तो उसे पैसों की बहुत ज्यादा कदर हो, या उसे अपनी जान प्यारी हो, वो कदम फूंक फूंक कर रखता हो, लेकिन किसी और को मारने के लिए तैयार रहता हो, ऐसा इंसान पागल नहीं होता, बल्कि पागल बना हुआ होता है। मेरी नंद को भी पैसों के बारे में तो अच्छी तरह पता था।
वो मेरी सारी चीजों के बारे में मुझसे पूछ रही थी और उसने ये भी कहा कि आपकी अम्मी ने अच्छे कपड़े नहीं दिए आपको, बहुत ही हल्के कपड़े दिए हैं। हम लोगों ने आपको इतने महंगे वाले कपड़े दिए हैं, इतने ज्यादा पैसे लगे हैं। इस तरह की बातें कर रही थी। अचानक से बच्ची बन जाती थी और अचानक से ही संजीदा मिजाज हो जाती। मेरे शोहर ने भी 2 हफ्ते के बाद चले जाना था। वक्त गुजरता जा रहा था और मुझे डर लग रहा था, क्योंकि जैसे ही मेरा शोहर जाता ये जिम्मेदारी मुझ पर आ गिरती। जब मेरा शोहर जाने लगा तो मेरी नंद ने उसे कहा कि आप ऐसे ही चले जाएंगे? भाई मुझे पैसे चाहिए, मुझे पैसे चाहिए। इसने एक ही जुमला बार बार बोलना शुरू कर दिया। मुझे सब कुछ बहुत अजीब लग रहा था, लेकिन मेरे शोहर को शायद उसकी आदत थी। इसकी जेब में जितने भी पैसे थे उसने सारे निकाल के दे दिए। कम से कम 25,000 थे। वो कमरे में मुझसे मिलने के लिए आया। उसने कहा मैं बस जा रहा हूँ, 2 घंटे बाद मेरी फ्लाइट है। मैंने कहा मुझे भी खर्चे के पैसे दीजिए, मैं पीछे क्या करूँगी। उसने कहा कि हाँ हाँ ठीक है। लेकिन जब उसने अपना पर्स खोला तो उसमें कैश में पैसे नहीं थे। उसने कहा कि मैंने सारे पैसे उरूज को दे दिए। अच्छा तुम फिक्र नहीं करो, मैं तुम्हारे लिए कोई इंतज़ाम कर दूंगा। अम्मी से कहना वो तुम्हें पैसे दे देंगी। मैंने कहा मुझे आपसे पैसे चाहिए, अम्मी से पैसे मैं नहीं मांगूंगी। पता नहीं वो मुझे कितने पैसे देगी, मुझे ज़रूरत है। मेरे शोहर ने कहा कि अभी तो शादी हुई है, ऐसी भी क्या ज़रूरत है। जब मैं वहाँ चला जाऊँगा फिर मुझे मैसेज पे बताना, मैं अलग से तुम्हारे नाम पैसे भेजवा दूंगा। मैंने कहा कि वो मेरी सास को कुछ बता कर गया था। मेरी सास ने मुझे 5,000 का नोट दिया और कहा कि अपने शोहर को तंग मत करो, कुछ भी चाहे हो मुझे बताना। और अभी तुम्हारे जूते कपड़े सब कुछ तो दिया है, पता नहीं तुम्हें पैसों की क्या जरूरत है। मुझे पता था कि मुझे 5,000 देकर मेरी सास ने तनख्वाह दिया था, जबकि उनकी बेटी ने मेरे शोहर से खड़े खड़े 30 से 40,000 रुपए निकलवाए थे। इसकी इनकी कोई परवाह नहीं थी। अब उनको याद आ गया मेरा बेटा बड़ी ही मेहनत से पैसे कमाता है और पागल के हाथ में 30 से 40,000 देने का क्या फायदा हो सकता था। वो पैसों को कहीं फेंक देती या उनको फाड़ देती तो फिर ना वो किसी के काम के रहते और ना ही उनका कोई इस्तेमाल होता। मेरी सास तो पहले दिन से ही सीधी बात कर देने की आदी थी। आती ही मुझ पर इतनी बड़ी जिम्मेदारी डाल दी। मुझे सारा कुछ समझाया कि ये इसकी दवाइयाँ हैं, ये इसके कपड़े हैं, इसको इस टाइम खाना देना है। इसे इन बातों पे गुस्सा आता है। मुझे पूरी लिस्ट बना के दे दी। मतलब मेरा शोहर अगर पीछे नहीं था तो मैं नौकरों की तरह इसके सारे काम करती। मेरी नंद को अजीब सी आदत थी, वो बात करते हुए थप्पड़ मार के बात करती थी और फिर हंस पड़ती थी। उसका हाथ बहुत भारी था, बार बार मुझे थप्पड़ मारती रहती थी। पहले 2-4 हफ्ता तो मुझे भी एहसास हुआ कि जाहिर है मजाक में ही इस तरह कर रही है, लेकिन फिर मुझे महसूस हुआ कि मुझे जानबूझकर थप्पड़ मार रही है। पूरा दिन मैं इसकी खिदमत करती और पूरा रात वो मुझ पर हाथ उठाती रहती थी। मेरी सास ने कहा था कि अकेली कमरे में क्या करोगी, अपनी ननद के साथ ही सो जाया करो, क्योंकि उसको रात को भी कभी किसी न किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ जाती है। अकेली कमरी रहोगी तो शोहर की याद आएगी, इसके साथ रहोगी तो वक्त कट जाएगा। वैसे भी उसने 2 साल से पहले वापस नहीं आना था। मैं अपनी नंद के साथ ही सोने लगी। रात होती ही उसका रवैया कुछ बदल सा जाता, अजीब सी हो जाती थी। एक दिन मुझे कहने लगी ये वाला जोड़ा पहन कर तैयार हो जाओ। मैंने देखा तो उसके हाथ में एक खूबसूरत जोड़ा था जो मेरा ही था, उन लोगों ने ही मेरे लिए बनाया था। मैंने कहा कि क्या हो गया तुम्हें, रात के 10 बज रहे हैं और मैं यहाँ तैयार होके बैठ जाऊँ, इस टाइम क्यों तैयार हूँ। उसने कहा तैयार हो जाओ, मैं तुम्हें तैयार हुआ देखना चाहती हूँ। मैंने कहा कि तुम देख कर क्या करोगी, मुझे तैयार नहीं होना। इसने कहा कि तैयार हो जाओ, नहीं तो मैं चीखना चिल्लाना शुरू कर दूंगी। वो इतनी बुरी तरह से चीखती चिल्लाती और रोती कि दिल करता कि इंसान कहे कि जितने पैसे लेने हैं ले लो, लेकिन अपना चिल्लाना बंद करो। मैंने कहा अच्छा ठीक है। मैं जल्दी जल्दी कपड़े बदल के आई तो उसने कहा कि मेकअप भी करो। मैं मेकअप करके तैयार हो गई। थोड़ी देर के बाद वो 2 गिलासों में बोतल डाल के लेकर आई और कहने लगी चलो आराम से बैठकर पीते हैं। मैं हैरान थी कि रात के 10 बजे इसने मुझे तैयार करवाया बोतल पिलाने के लिए, और रात को बोतल कौन पीता है भला, वो भी सर्दियों की शामों में। एक लड़की की शादी होती है, इसकी जिंदगी वैसी ही अजीब होती है, फिर उसका शोहर उसको छोड़कर चला जाए तो उससे ज्यादा बुरी बात क्या हो सकती है। लेकिन मेरे साथ तो ये सब कुछ भी हो रहा था।
اور مجھے ایک پاک عورت کا خیال بھی رکھنا پڑ رہا تھا۔ اگر کل کو مجھ سے کوئی غلطی ہو جاتی تو مجھے نہیں لگتا تھا کہ میری ساس مجھے معاف کرتی۔ وہ تو بہت بڑا وویلا کھڑا کر دی تھی۔ وہ تو اپنے کمرے میں شام ہوتی ہی چلی جاتی اور آرام سے سو جاتی تھی۔ اپنی ذمہ داری مجھے تھما کر وہ سکون کی نیند سو رہی تھی اور میری راتوں کی نیندیں اڑ گئی تھی۔ لیکن جیسے ہی میں نے بوتل پیا مجھے اچانک سے بہت ہی زیادہ نیند آنے لگی۔ اتنی اچھی نیند تو مجھے کافی عرصے سے نہیں آئی تھی، کیونکہ شادی کی تیاریاں ہو رہی تھیں اور جب سے شادی ہوئی تھی تب سے میں اور میرا شوہر بھی رات کو دیر تک باتیں کرتے رہتے تھے۔ صبح آنکھ کھلی تو جسم میں بہت زیادہ درد تھا۔ میں بہت تھکی ہوئی تھی، میری طبیعت تھوڑی خراب ہو رہی تھی۔ میں نے اپنی ساس کو کہا میری طبیعت خراب ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سردی کی گولی کھا لو، لیکن آرام کا وقت نہیں ہے، آج عروج کی طبیعت بھی خاص ہی خراب ہے، عجیب سی باتیں کر رہی ہے، آج تو اس کا زیادہ خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ میں نے اپنا سر پکڑ لیا کہ میں کہاں پھنس گئی ہوں۔ میں نے اپنے شوہر سے ایک دو بار بات کی تھی تو اس نے کہا کہ ایک انسان کا خیال ہی تو رکھنا ہے، کیا تم اتنا نہیں کر سکتی ہو؟ ویسے بھی پیچھے اکیلی ہو، کیا کرو گی؟ اگر مصروف رہو گی تو تمہارا وقت بھی اچھا گزرے گا۔ پہلے اس نے مجھ سے پیار سے یہ بات کی۔ جب میں نے بار بار اسے شکایت کرنا شروع کر دیا تو اس نے بھی غصہ کرنا شروع کر دیا۔ ہماری نہ جانے کتنی دفعہ لڑائی ہو چکی تھی اور ہماری لڑائی ہمیشہ اسی موضوع پر ہوتی تھی۔ بات یہاں تک آ جاتی کہ وہ کہتا کہ اگر نہیں رہنا تو چلی جاؤ۔ یہاں میں سوچتی تھی کہ کیسے کوئی آدمی اتنی جلدی آخر بات کر سکتا ہے۔ ایسا لگتا تھا کہ کسی نے اس کو اوپر جادو کرایا ہو۔ جب انسان پریشان ہوتا ہے تو وہ اسی طرح کی باتیں سوچتا رہتا ہے۔ میری ساس نے کہا تھا کہ میرے شوہر 2 سال کے بعد آئے گا، لیکن وہ 4 مہینے کے بعد مجھ سے ملنے کے لیے آیا۔ میری ساس نے کہا کیا ضرورت ہے آنے کی، ٹکٹ کے پیسے بھرنے کی؟ تو میرے شوہر نے کہا آپ سب کی یاد آ رہی تھی۔ میری نند پیچھے سے بولی کہ ہماری یاد آ رہی تھی یا اپنی بیوی کی یاد آ رہی تھی۔ اس بات پر شوہر نے کوئی رد عمل نہیں دیا، لیکن اس نے برا نہیں منایا کیونکہ وہ مسکرا رہا تھا۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا آپ کی بہن مجھے تو پاگل نہیں لگتی، ہر بات کا اس کو پتہ ہے، ہر چیز کے بارے میں اس کو پتہ ہے، صرف جب کہیں سے کسی فائدے کی بات ہوتی ہے تو وہ پاگل بن جاتی ہے۔ میرے شوہر نے کہا میں تمہارے لیے اتنی دور سے آیا ہوں اور تم مجھے یہ سب باتیں سنا رہی ہو۔ مجھے بھی احساس ہوا کہ مجھے ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میں نے کہا کہ معاف کر دیں، لیکن میرے شوہر کا رویہ بہتر ہو گیا۔ وہ اتنی دور سے مجھ سے ملنے کے لیے آیا تھا۔ میرے شوہر نے سب کے سامنے بیگ کھولا کیونکہ سب کے لیے تحفے لے کر آیا تھا۔ جیسے ہی اس نے ایک لال کلر کا ڈبہ نکالا میں سمجھ گئی کہ وہ میرے لیے سونے کا سیٹ لے کر آیا ہے، کیونکہ منہ دکھائی میں اس نے مجھے صرف پیسے دیے تھے اور کہا تھا کہ سیٹ بعد میں لے کر آؤں گا۔ وہ بھی مسکراتی آنکھوں سے میری طرف دیکھ رہا تھا کہ اچانک سے اس سیٹ پر میری نند نے جھپٹا مار لیا اور کہا کہ یہ تو میرے لیے لائے ہیں۔ کھول کر اسے بھی لگا کتنا پیارا ہے، میں کتنی اچھی لگ رہی ہوں۔ مجھے پتا تھا کہ گئی بھینس پانی میں، کیونکہ اب اس سے کوئی چیز واپس لینا تو ناممکن تھا، اس کو تو دورہ پڑ جاتا تھا۔ میرے شوہر نے کہا کہ امی یہ سیٹ تو میں مینا کے لیے لایا تھا۔ ابھی میری شوہر کی آدھی بات پوری ہوئی تھی کہ میری ساس نے کہا کہ بہن کو پسند آ گیا تو کیا ہوا، بیوی کے لیے اور لے آنا۔ اب کیا چاہتے ہو تم کہ میں اس سے وہ سیٹ لوں اور وہ سارا گھر سر پہ اٹھا لے؟ پاگلوں کی بات مت کرو، پاگل وہ ہے، ہم لوگ پاگل نہیں ہیں۔ اتنا زیادہ پریشان ہو جائے گی کہ وہ اسپتال جانا پڑ جائے گا۔ تمہارے سیٹ کے پیچھے میں اپنی بیٹی کو ذلیل نہیں کروا سکتی۔ اگر بیوی سے اتنا ہی پیار ہے تو دوسرا سیٹ لے آنا، اس کو بین نے لیا تو کیا قیامت آ گئی۔ میرے شوہر نے کہا ٹھیک ہے، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن میں نے دیکھا کہ وہ سیٹ بہت ہی خوبصورت تھا، پتہ نہیں مجھے اس کے ساتھ کا دوبارہ ملتا ہے کہ نہیں۔ میرا موڈ خراب ہو گیا اور میرے شوہر کے ساتھ میری لڑائی ہو گئی۔ میں نے کہا کہ آپ کی ماں اور بہن نے ساری اچھی چیزوں پر قبضہ کر لیا، میں تو ابھی آپ کی زندگی میں آئی ہوں، 1 سال بھی نہیں ہوا ہے، اور آپ تو 8-9 سال سے باہر کے ملک میں رہتے ہیں، کیا ان کا دل نہیں بھرا باہر کے ملک کی چیزوں سے جو ابھی بھی یہ اس طرح کی حرکتیں کرتی ہیں؟ میرے شوہر کی آنکھوں کو دیکھ کے لگ رہا تھا کہ وہ بھی یہ سب کچھ سوچ رہا تھا، لیکن اس نے پھر بھی مجھے ڈانٹا کیونکہ شاید وہ نہیں چاہتا تھا کہ میں اس کے گھر والوں کے سامنے اس کی طرح طرح کی باتیں کروں یا اس کے گھر والوں کے خلاف ہو جاؤں اور میری زبان کھل جائے، اس لیے اس نے مجھ سے ہی جھگڑا کیا۔ کتنا عجیب تھا،
کہ وہ مجھ سے ملنے کے لیے آیا تھا، لیکن ہم لوگ جگڑتے ہی جا رہے تھے اور ہمارے بیچ معاملات خراب سے خراب تر ہو جاتے رہتے تھے۔ ہم ایک دوسرے سے ناراض رہتے تھے۔ میں مانتی ہوں کہ میں بھی انا میں آ گئی تھی، اور مرد کے اندر تو ویسی ہی اتنی انا ہوتی ہے کہ ختم ہی نہیں ہوتی۔ ہم اس طرح جگڑتے رہے اور میرے شوہر انا میں آ کر مجھ سے بالکل ہی دور دور رہا، یہاں تک کہ گھر میں رہا ہی نہیں، اپنے دوستوں کے ساتھ پارٹی کرتا رہا۔ اس نے کہا کہ تم سے اچھے تو میرے دوست ہیں، کم سے کم مجھے کوئی ٹینشن تو نہیں دیتے۔ میں نے کہا ہم دونوں کی بیچ ٹینشن کی وجہ آپ کی بہن ہے، آپ امی سے بات کریں اور مجھے اس ذمہ داری سے آزاد کروائیں۔ میں نہیں کر سکتی ہوں اس کے کام، مجھ سے نہیں ہوتے ہیں اس کے کام۔ کل کو مجھ سے کوئی غلطی ہو جائے گی تو الزام لگا دیں گے مجھ پر اور سارے خاندان کو بتائیں گے۔ اس دن محلے سے کوئی عورت آئی تھی تو اس کو بھی کہہ رہی تھی کہ بہو کو ذمہ تو دی ہے، لیکن میری بچی بڑی ہی اداس رہتی ہے۔ اگر اداس رہتی ہے تو خود کیوں نہیں خیال کر لیتی؟ کیا کہیں پر چلی گئی ہیں یا اور کیا مصروفیت ہے ان کی؟ میرے شوہر نے کہا کہ تم تو اپنی حد سے نکلتی جا رہی ہو، تمہاری زبان تو بہت تیز ہو گئی ہے۔ شوہر سے جھگڑا کر لیا، لیکن کچھ چیزوں کی ضرورت تھی جس کے لیے شوہر ہی سے پیسے کا مطالبہ کر سکتی تھی۔ مجھے لگا کہ جھگڑا ایک طرف، لیکن اگر پیسے مانگوں گی تو دے دے گا، مگر یہ اس کا فرض ہے۔ لیکن وہ زیادہ غصے میں تھا، مجھے اس بات کا اندازہ نہیں تھا۔ جب میں نے کہا کہ مجھے کچھ پیسوں کی ضرورت ہے تو کہنے لگا کہ اگر تم میرے اور میرے گھر والوں کے کام نہیں کر سکتی تو تمہیں پیسے بھی نہیں ملیں گے۔ مجھے اتنا افسوس ہوا، کیا مجھے صرف کاموں کے لیے لائے ہیں؟ کیا میری یہاں پر نوکری لگ گئی ہے؟ میرا اپنا گھر نہیں ہے، میرا شوہر نہیں ہے کہ میں اس سے دو چار پیسے ہی مانگ لوں؟ مجھے بہت برا لگا اور اس کے بعد میں نے پیسوں کا نام تک نہیں لیا۔ میرا شوہر چلا گیا، لیکن جانے سے پہلے پھر سے میری نند اور اپنی ماں پر اتنا زیادہ لٹا کر گیا کہ میں حیران تھی۔ اگر اس وقت مجھ سے غصہ تھا تو بعد میں تو بھیج سکتا تھا، لیکن اس کے پاس میرے لیے کبھی بھی پیسے نہیں ہوتے تھے، صرف اپنی بہن اور ماں کے لیے ہی ہوتے تھے۔ اس کے علاوہ بھی میری ساس میرے شوہر سے نند کے علاج کی مد میں پتہ نہیں کتنے پیسے لے چکی تھی۔ اتنا تو مجھے بھی پتہ نہیں کہ نفسیاتی علاج اتنا زیادہ مہنگا نہیں ہوتا، عام علاج سے ہوتا ہے لیکن اتنا مہنگا بھی نہیں ہوتا، اور اگر علاج کروایا جا رہا تھا تو پھر اثر کیوں نہیں ہو رہا تھا؟ اثر تو بالکل بھی نہیں ہو رہا تھا، لیکن میں جب بھی ان کے معاملے میں بولتی میں ہی بری بن جاتی۔ میرا دل نہیں کرتا تھا اپنے شوہر کے ساتھ جھگڑا کرنے کا، لیکن ایسا لگتا تھا کہ کوئی اس کے کان بھرتا تھا، تبھی تو وہ فوراً ہی سے آخر بات کر دیتا تھا۔ کبھی کبھی تو مجھے ایسا لگتا تھا کہ جیسے ان ماں بیٹی کے ساتھ رہ کے میں پاگل ہو جاؤں گی۔ رات ہوتی تو میری نند مجھ سے عجیب و غریب قسم کی باتیں کرتی تھی، ایسا لگتا تھا جیسے وہ عورت نہیں کوئی مرد ہے، ایسی باتیں تو صرف کوئی مرد ہی کر سکتا ہے۔ تبھی کہتی تھی کہ مجھے تیار ہو کے دکھاؤ، تو کبھی کہتی تھی کہ آج تو اچھی نہیں لگ رہی ہو، کل زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی، اور کبھی میری شکل اور میرے جسم کے حصوں کی تعریف کرنے بیٹھ جاتی تھی کہ تمہاری آنکھیں تو بڑی پیاری ہیں، لیکن تمہارے بازو تھوڑے پتلے ہوتے تو وہ پیاری لگتی۔ میں تو اپنا سر پکڑ کے بیٹھ جاتی تھی، ساری رات وہ جاگتی رہتی تھی اور اس طرح کی باتیں کرتی رہتی تھی۔ دن اسی طرح گزر رہے تھے۔ نوکرانی ہمیشہ مجھے عجیب نظروں سے دیکھتی تھی، ایسا لگتا تھا کہ مجھے وہ کچھ کہنا چاہتی ہے لیکن کہہ نہیں پاتی۔ ایک دن میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی، مجھے ڈاکٹر کے پاس لے کے جانا پڑا۔ پتہ چلا کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ میری ساس فوراً ہوش ہو گئی اور نرس کو کہا مٹھائی بانٹے، لیکن دماغ گھوم رہا تھا کیونکہ میرے شوہر کے ساتھ میرا ایسا کوئی تعلق نہیں تھا۔ میرے شوہر نے تو میری طرف نظر اٹھا کے بھی نہیں دیکھا تھا، وہ تو میرے پاس 5 منٹ بھی نہیں بیٹھا تھا، کیونکہ ہم لوگ جھگڑے ہی کرتے رہتے تھے۔ پھر یہ بچہ کس کا تھا؟ میرا دماغ بری طرح گھوم رہا تھا، میں بہت زیادہ پریشان تھی۔ یہ بات کسی کو بتا نہیں سکتی تھی کہ کس کو کیا بتاتی۔ کون تھا؟ میری ساس اور میری نند تھے، ان کو بتانے کا تھا کہ بیل مجھے مار، اور میں یہ نہیں کر سکتی تھی۔ میں بہت زیادہ پریشان تھی۔ میری پریشانی دیکھ کر نوکرانی نے کہا بی بی جی مجھے پتا ہے آپ کیوں پریشان ہیں۔ میں نے کہا کہ کیا مطلب؟ اس نے کہا کیونکہ آپ کے ایک نہیں 3 شوہر ہیں۔ یہ سن کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں نے کہا کیا مطلب؟ کیا کہنا چاہتی ہو تم؟ کیا کہہ رہی ہو؟ تو اب اس نے مجھے ایسی بات بتائی کہ مجھے لگا کہ میں مر ہی جاؤں تو اچھا ہے۔ اس نے کہا رات ہوتی ہے تو آپ کے کمرے میں کوئی جاتا ہے اور آپ بے ہوش ہو چکی ہوتی ہیں، لیکن آپ تو اپنی نند کے کمرے میں ہوتی ہیں،
तो फिर उस वक्त आपकी नंद कहाँ जाती है? वो मुझसे पूछ रही थी या मुझे बता रही थी? मुझे समझ नहीं आ रहा था। लेकिन मेरे दिमाग में भी यही सवाल था। मैंने उसे कहा कि क्या वो मेरी मदद करेगी? ये बात मेरे शोहर को बताएगी? तो उसने कहा कि नहीं, आपकी नंद आपकी सास बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। मैं नहीं बता सकती, कुछ भी नहीं, वो तो मुझे जान से मार देगी। लेकिन मैं भी बड़ी चालाक थी। मैंने दोबारा से उनकी ज़बान से ये बात निकलवाई और रिकॉर्डिंग कर ली। ये रिकॉर्डिंग मैंने अपने शोहर को भेज दी और ये भी बताया कि मैं माँ बनने वाली हूँ। वो हैरान था क्योंकि ये बच्चा उसका नहीं था। उसे फिर से वापस आना पड़ गया। वो वापस आकर उसे पता चला कि यहाँ पर क्या होता रहा है। मेरी नंद बिल्कुल भी पागल नहीं थी, बल्कि पागल बनी हुई थी ताकि मेरे शोहर से अपने इलाज के लिए भी पैसे ले सके, और बात बात पर इसी तरह पैसे लेती थी। यहाँ तक कि उसकी शादी भी हो चुकी थी, और सिर्फ इतना ही नहीं, वो लोग मेरे साथ भी जुल्म कर रहे थे। वो अपने शौहर के साथ मिली हुई थी। वो मुझे अक्सर कोई खाने पीने की चीज़ मिलाती, जिसके बाद मैं गहरी नींद सो जाती। उसके बाद उस घर में उसका शौहर भी आ जाता और ये तीनों बैठ के अजीब व गरीब किस्म के प्लान बनाते रहते थे और मेरी इज्जत का सौदा भी कर चुके थे। उसने जिस इंसान से शादी की थी वो अच्छा इंसान नहीं था, इसलिए इसकी शादी चुपके की थी और इसकी माँ उसके साथ मिली हुई थी क्योंकि मेरा शोहर इस खानदान का वायद कमाने वाला था। इसकी दौलत पर अगर मैं कब्जा कर लेती तो इन सब का क्या होता? तो मेरे शोहर की दौलत पर ही पल रहे थे। मेरी नंद का शोहर भी कुछ नहीं करता था, बल्कि वो एक निहायत ही बुरी आदत और बुरी नीयत वाला आदमी था। उसने इन लोगों को ये सारे मशवरे दिए थे। यहाँ तक भी पता चला था कि उसकी पहली शादी हो चुकी थी और उसने कई लड़कियों को धोखा दिया था। मेरी नंद भी ये बात जानती थी, लेकिन फिर भी उसके इश्क में पागल थी और मुझे पता चला कि मेरी जिंदगी बर्बाद करने में उन सब लोगों का हाथ था। मेरे शोहर की आंखों के सामने सब कुछ आ चुका था। किस्मत से जो बच्चा मेरी गोद में था वो इस दुनिया में आने से पहले ही इस दुनिया से चला गया। शायद यही हम सब के लिए बेहतर था। मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई और मैं अस्पताल पहुंच गई। डॉक्टर ने बताया कि आपका बच्चा आपके पास नहीं है क्योंकि आपका जिस्म बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। मेरे शोहर ने मेरी नंद से बहुत ज़्यादा झगड़ा किया, उनको इनकी औकात याद दिलाई और कहा कि तुम लोगों ने अच्छा नहीं किया। मैं अपनी इज्जत तुम लोगों के सहारे छोड़ के जाता रहा और तुम लोगों ने मेरी इज्जत का सौदा कर दिया। मैं भी बहुत सदमे में थी, कुछ बोलना नहीं चाहती थी, बस मर जाना चाहती थी। लेकिन मेरे शोहर ने मुझे तसल्ली दी और उसने कहा ऐसा सोचना भी मत। उसके बाद वो मुझे भी अपने साथ ले गया। मुझे बाहर के मुल्क आए हुए 2 साल हो गए हैं, लेकिन मैं पहले जैसे नहीं हूँ। मैं नॉर्मल जिंदगी में अजीब सी हो गई हूँ। मुझे वो सब कुछ याद आता है, ख्वाब आते हैं, बुरे बुरे हमेशा परेशान रहती हूँ और अभी तक अल्लाह ने हमें औलाद भी नहीं दी है। बस जिंदगी इस तरह गुजर रही है। आखिर में मैं यही कहना चाहूँगी कि इंसान का पता ही नहीं चलता कि वो कैसा है। लोग कहते हैं कि जब आप किसी के साथ रहते हैं तो तब ही पता चलता है, लेकिन कभी कभी साथ रहने से भी पता नहीं चलता। मेरा शोहर भी पहले जैसा नहीं है। उसने कहा मेरे साथ अच्छा नहीं किया, हमेशा झगड़े करता रहा और रोज़ अम्मी का फ़ोन आता था और रोज़ तुम्हारे खिलाफ बातें सुनता था, परेशान हो जाता था। उन्होंने मिलकर हमारी ज़िंदगी बर्बाद करने की कोशिश की है। वो लोग अभी भी पाकिस्तान में ही रहते हैं। क्या करते हैं क्या नहीं करते हमें नहीं पता, ना हम उनसे कभी पूछते हैं। इनको मेरे शोहर ने घर दे दिया है, कहा ये घर भी आप रखें और यहाँ पर एक दुकान थी वो भी आप रख लें, लेकिन मुझसे आज के बाद आपका कोई ताल्लुक नहीं है। हम लोग सब कुछ खत्म करके यहाँ आ तो गए, पर हमारे अंदर का दुख अभी तक खत्म नहीं हुआ और पता नहीं कब खत्म होगा। तो प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी कहानियाँ पसंद है तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।